अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, जैसा कि आप जानते हैं कि आपके इस पसंदीदा चैनल का मनसब ही इस कायनात के छुपे हुए उन राजों का खोज लगाना है जो कि अभी तक अगरचे साइंस की दुनिया के तसर्रुफ में तो आ चुके हैं लेकिन आम आदमी की निगाहों से पोशीदा हैं। और अगर इनको किसी चैनल ने मंजर-ए-आम पर लाने की कोशिश की भी है तो वो भी किसी ऐसी अजनबी जुबान में थी जिसको बरे-सगीर के लोगों की अक्सरियत समझने से कासिर थी। सो जरूरी था कि इसको अपनी माँ बोली जुबान यानी उर्दू में पेश किया जाता, जो हम सब के दरमियान एक मजबूत रिश्ते की सूरत मौजूद है। सो रखते सफर बांधिए, क्योंकि जेरे नजर वीडियो की तकमील के लिए हमें दूर कहीं खलाओं का सफर दरपेश है और हमारी मंजिल इस निजाम शमसी का वो स्यारा है जहां शबो रोज हीरों की बारिश बरसती रहती है, जो अपनी इस इनफरादियत की बदौलत एक अलहदा पहचान का हामिल है। लेकिन खला की इन वुसअतों में गुम होने से कबल हम हमेशा की तरह अपने इस काफले में शामिल होने वाले नए दोस्तों से दस्तबस्ता दरखास्त करेंगे कि वो इस सफर पर रवाना होने से कबल हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी की अलामत को भी दबा दें, ताकि हमारे और आपके दरमियान कायम होने वाला ये रिश्ता मजबूत तर हो सके और हमारी आइंदा आने वाली इसी नौ की दीगर वीडियोस भी बाकायदगी के साथ आप तक पहुंचती रहें। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, जैसा कि हमने अर्ज किया कि आज हमारी मंजिल निज़ाम शमसी का 8वां बड़ा स्यारा नेपच्यून है, जिसकी जिसामत जमीन के मुकाबले में 70 गुना ज्यादा है, जबकि यूरेनियस इसके बाद वो सबसे बड़ा स्यारा है जिसकी जिसामत जमीन के मुकाबले में 15 गुना है। नेपच्यून, जो कि कदीम जमाने में समंदरी देवता की हैसियत से पहचाना जाता था और कदीम रोमन लोग बारिशों के हसूल के लिए इसके नाम की कुर्बानियां दिया करते थे, भी अपने दीगर खानदान समेत सूरज के गिर्द चक्कर लगा रहा है और इस सफर में वो अपना एक चक्कर तकरीबन 8 साल में मुकम्मल करता है, जबकि मुहक्किकीन इस सियारे को तूफानों की सरजमीन भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ हम वक्त तूफानों की आमद जारी रहती है। नाज़रीन ग्रामी, ये 18 सितंबर 1846 का एक तारीख साज दिन था जब इस सियारे को एक मारूफ मुहक्किक ने दरियाफ्त करने का दावा किया। लेकिन ये वो दौर था जब इंसानी हाथों से बनाई जाने वाली टेलीस्कोप में इतनी ताकत नहीं थी कि वो इसकी वाज़े तस्वीर को दुनियाए आलम के सामने ला सके, और यही वजह थी कि इसको दरियाफ्त करने वाले साइंसदान जोहन गेल के तमाम दावों की तस्दीक मुमकिन न हो सकी। लेकिन बाद अज़ां सदियों की तहकीक ने इस पर पड़े हुए पर्दों को यूं बेनकाब किया कि आज का इंसान बगैर देखे इसका पूरा मंजरनामा तश्कील दे सकता है। चूंकि 20वीं सदी के आगाज तक हम ये जान चुके थे कि नेपच्यून अपने 13 चांदों के साथ सूरज के गिर्द गर्दिश कर रहा है, और फिर 1993 में इसकी एक वाज़े तस्वीर दुनिया के सामने आ गई, जो कि उस टेलीस्कोप का कमाल था जिसको नासा ने 1977 में खला में भेजा था, ताकि वो कायनात के सरबस्ता राज की नकाब कुशाई कर सके। और अगर हम इस पर की गई अब तक की तहकीकात की रोशनी में देखें तो हम पर खुलता है कि इस अजीम जिस्म पर हाइड्रोजन और हीलियम गैस के बड़े ज़खायर मौजूद हैं, जबकि नाइट्रोकार्बन और नाइट्रोजन भी इस सियारे का हिस्सा है। लेकिन मिकदार के लिहाज से हाइड्रोजन इन सब गैसों पर गालिब तस्लीम की जाती है, जबकि मीथेनिया और एमोनिया गैस का तनासुब भी अगरचे कम सही लेकिन यहां पर मौजूद है। इसके अलावा साइंसी तहकीकात के मुताबिक इसका बड़ा हिस्सा पहाड़ों की सूरत बड़ी बड़ी पथरीली चट्टानों पर मुश्तमिल है, जबकि कहीं कहीं बर्फ के पहाड़ भी पाए जाते हैं, जो कि इसके दर्जे हरारत को कंट्रोल करने का फरीजा अंजाम देते हैं। दौरे हाजिर के मुहक्किकीन की राय के मुताबिक ये अपने मखसूस मौसमी असरात की बदौलत नीले रंग का हामिल एक सियारा है, जिसकी बैरूनी सतह के दर्जा हरारत को अगर समझने की कोशिश की जाए तो तहकीकात के मुताबिक ये सर्द तरीन यानी 353 मनफी फ़ारेनहाइट की हदों को छूता हुआ मिलता है। यानी आप कह सकते हैं कि इसकी बैरूनी तह दरअसल बर्फ का एक समंदर है। इसके डायमीटर के बारे में जो आदादो शुमार किए गए हैं उनके मुताबिक वो 49,244 किलोमीटर बनता है, जहां बर्फ के पहाड़ आम मिलते हैं। गोया ये वो बर्फानी नगरी है जहां आग को भी पसीना आ सकता है। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, ये नीला और खूबसूरत स्यारा जिसको तूफानों की सरजमीन से भी मौसूम किया जाता है के बारे में हम अर्ज कर चुके हैं कि इस पर साल के बेशतर हिस्से में तूफानों का सिलसिला जारी रहता है, और इस पर आने वाले आखिरी बड़े तूफान के बारे में मुहक्किकीन का दावा है कि वो इस कदर बड़ा था
کہ اس نے اتنے علاقے کو اپنی گرفت میں لیا جتنا کہ ہماری زمین کا کل وجود ہو سکتا تھا، جبکہ اس دورانیے کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ طوفان پورے 1 سال تک اپنے پورے قہر و غضب کے ساتھ نیپچون پر تباہیاں نازل کرتا رہا۔ لیکن اب ہم اس پر پائے جانے والے ماحول اور موسموں سے اپنا دامن بچاتے ہوئے اس کی انفرادیت کی طرف توجہ دیں گے، جو کہ دراصل آج کا ہمارا موضوع سخن یعنی ہیروں کی بارش ہے، جس نے تمام دنیا کے سائنسدانوں کی توجہ کو اپنی طرف کھینچ لیا اور ان کے لیے تحقیق کا ایک نیا باب کھل گیا۔ لیکن یہ انفرادیت صرف نیپچون کی حد تک ہی محدود نہیں، بلکہ ہیروں کی اس بارش کو یورینیس پر بھی دیکھا گیا ہے۔ امریکہ، انگلستان اور جرمنی کے سائنسدانوں پر مشتمل ایک ٹیم کا مشترکہ دعویٰ پوری دنیا کے لیے حیران کن تھا کہ انہوں نے نیپچون اور یورینیس کے برفانی علاقوں میں ہیروں کے ذرات دیکھے ہیں، جو کہ بارش کی صورت میں آسمان سے برستے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ ناظرین گرامی، ہیروں کے اس وجود کے انکشاف کے بعد ظاہر ہے تحقیق کے ایک نئے دور کا آغاز ہو گیا، جس کے بعد سائنسدانوں نے یہ رائے قائم کی کہ یہ شاید مختلف گیسوں کے شدید دباؤ کی وجہ سے ماضی بعید میں ممکن ہوا تھا، جو کہ اب برفانی علاقوں میں چمکتے ہوئے چھوٹے چھوٹے ستاروں کی صورت اس سیارے کے حسن میں اضافہ کر رہے ہیں۔ اور پھر اسی خیال کے زیر اثر دنیا کے محققین اور سائنس کی دنیا سے تعلق رکھنے والوں نے اپنی لیبارٹریوں میں یہ تجربات بھی کیے کہ انہی گیسوں کی مدد سے یہ ہیرے تیار کیے جا سکے، لیکن وہ اس میں کامیاب نہ ہو سکے۔ جبکہ ان ہیروں پر تحقیقات کرنے والے ایک اور گروہ کی رائے ہے کہ ان سیاروں کی سطح پر موجود کاربن کے ذرات جب مختلف کیمیائی عوامل سے گزرے تو اس کے نتیجے میں ان ذرات نے ان ہیروں کی شکل اختیار کر لی۔ یہی نہیں بلکہ ان کا خیال ہے کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان جواہرات کا وجود بھی پھیل رہا ہے، اور توقع رکھی جا سکتی ہے کہ آنے والی چند صدیوں تک یہ ذرات اپنے وجود کو نمایاں طور پر بڑھا سکیں، جو کہ لاکھوں کیرات پر مشتمل ہو سکتے ہیں۔ ایک معروف محقق اور سائنسدان ڈاکٹر ڈومنک کراس، جس نے ایک طویل عرصے تک ان ہیرا نما پتھروں پر تحقیق کی اور اس کے بعد اپنے تجربات کو صفحہ کرتاس پر بکھیرتے ہوئے اس کو ایک مضمون میں بند کر دیا، کا کہنا ہے کہ جب میں نے ان پر اپنا کام شروع کیا تو مجھے کئی ایک دلچسپ تجربات سے گزرنا پڑا، اور اس سلسلے میں میرے آخری ایام سب سے زیادہ دلچسپ اور یادگار تھے، جنہوں نے مجھے چکرا کر رکھ دیا کہ یہ ہیرے اس قدر اصلی تھے کہ ہماری زمین پر پائے جانے والے تمام جواہرات کو بھی شرمندہ کر رہے تھے۔ ناظرین گرامی، نیپچون کی حسین اور سرد سطح پر موجود ان ہیروں کے بارے میں جب مزید تحقیق کی گئی تو یہ راز بھی منکشف ہوا کہ ہزاروں سال سے ہونے والی ہیروں کی اس بارش کے سبب ان کی ایک بہت بڑی تعداد برف کے اس سمندر میں دفن ہو چکی ہے، جو کہ تسلسل سے ان کو نگلتا آ رہا ہے۔ اور یہ رائے قائم کی گئی ہے کہ ان کی بدولت برف کے ان پہاڑوں میں ان خوبصورت اور قیمتی پتھروں کی پوری ایک طے وجود پا چکی ہے، جس کی اگر کھدائی ممکن ہو سکے تو وہاں سے اتنی بڑی مقدار میں یہ چمکیلے پتھر یعنی ہیرے برآمد ہو سکتے ہیں جن کا وزن شاید ٹنوں میں ہو۔ لیکن یہ محض خیال تو ہو سکتا ہے، مگر اس خواہش پر عمل کرنا کسی بھی صورت ممکن نہیں، کیونکہ اس سیارے کا موسم اور دوری اس بات کی اجازت نہیں دے سکتے کہ کوئی انسان اس مقصد کے لیے اس سرزمین پر قدم رکھ سکے۔ ناظرین گرامی، شاید آپ کو یہ جان کر حیرت ہو کہ نیپچون کے بیان کردہ 13 چاندوں میں سے سب سے بڑے چاند کی جسامت ہماری اس زمین کے برابر ہے، اور سائنسدانوں کا خیال ہے کہ اگر تحقیق کی جائے تو یہ بھی ممکن ہو سکتا ہے کہ اس میں کوئی اور دنیا بھی آباد ہو جو اس کے ماحول کے مطابق وہاں زندگی گزارنے پر قادر ہو۔ اور اب حضرت انسان اس بات پر بھی اپنی صلاحیتیں استعمال کر رہا ہے کہ یہ خیال کس حد تک درست ثابت ہو سکتا ہے۔ ناظرین، اگرچہ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ خود ہماری زمین بھی اپنے اس چھوٹے سے وجود کے اندر بے پناہ خزانے چھپائے ہوئے ہیں، جن میں ہیروں اور دیگر قیمتی پتھروں کے ذخائر بھی موجود ہیں، جو کہ دنیا کے مختلف پہاڑی سلسلوں میں پائے جاتے ہیں۔ لیکن کسی اور سیارے پر ہیروں کی بارش ایک ایسا بعید از عقل واقعہ ہے جس کو دیکھ اور سمجھ کر بے اختیار سبحان اللہ کہنے کو جی چاہتا ہے۔ اور سچ یہی ہے کہ ابھی اس کارخانہ قدرت میں کئی اور ایسے راز دفن ہیں جو وقت آنے پر اہل عالم کے سامنے بے نقاب ہو سکیں گے۔ دوستو، ہمیں امید ہے کہ ہماری آج کی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی کیجیے
और कमेंट बॉक्स में हमें अपनी कीमती तजावीज़ से जरूर आगाह रखिएगा। हमारी अगली वीडियो आने तक आपका, हमारा, हम सब का खुदा निगहदार।